कराची की शेर शाह कबाड़ी मार्केट, जिसे एशिया का सबसे बड़ा लुंडा बाजार होने का एजाज हासिल है। अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क से खरीदार जौक दर जौक यहाँ अपनी जरूरत और डिमांड के हिसाब से माल खरीदने आते हैं। शेर शाह में कपड़े और खिलौनों के तकरीबन 500 से ज्यादा गोदाम मौजूद हैं, जहां रोजाना करोड़ों रुपए का बिजनेस होता है। इस कबाड़ी मार्केट में बंद बोरों के हिसाब से फरोख्त किए जाते हैं या फिर वजन के हिसाब से। इस मार्केट के दुकानदारों ने बताया कि दुनिया के जिन ममालिक से इन बोरों का हसूल होता है, उनमें से अक्सर कीमती अशिया, डॉलर्स और सोने के जेवरात भी निकल आते हैं। ये शेर शाह मार्केट है कबाड़ की। यहाँ पे बहुत नॉर्मल सस्ते दामों में जो है वो बर्तन मिलते हैं और ज्वेलरी, कट पीस वगैरह कपड़े के। तो ये कि छोटा सा हमने काम स्टार्ट किया है जो हम यहाँ से लेके और घर में जो बैठी हुई ख़वातीन हैं उनको सेल आउट कर दें। ये कि कम इन्वेस्टमेंट से आप अपना अच्छा सा कारोबार स्टार्ट कर सकते हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस। और ये कि जो आजकल महंगाई इतनी है, सारी चीज़ें इतनी हैं कि लोगों को आगे बढ़ने के लिए काम करना चाहिए। अगर हम मतलब बज़ाते खुद निकलेंगे घर से तो हमें किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अब कराची का माहौल, पूरे पाकिस्तान का माहौल, खुसूसन अब वो माहौल कराची का नहीं रहा कि पहले निकलने में ख़वातीन को हेजिटेशन होती थी। लेकिन ये कि अब निकल के आप परचेजिंग अपने खुद कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं एज ए बीइंग ए फीमेल, मेरा अपना छोटा सा काम है और मैं खुद परचेजिंग करती हूँ और खुद सेल आउट करती हूँ। दोनों चीज़ें हैं, अच्छा भी है, सस्ता भी है, फ़ाइन क्वालिटी है। जो हम बोल्डर मार्केट वगैरह में होलसेल के नाम पे तकरीबन 2500 3000 से ज़्यादा का मिल रहा होता है। तो यहाँ पे ये कि ऐसा है कि हमें अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। मैं अपनी बहनों को यही पैगाम देना चाहूँगी कि बीइंग ए फीमेल, ज़ाहिर सी बात है हालात ऐसे हैं आजकल, गुजारा मुश्किल है। और कराची जैसे शहर के अंदर तो खुसूसन जहाँ आपके स्कूल की फ़ीसें वगैरह प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं, तो छोटी सी इन्वेस्टमेंट लेके आप अपने हस्बैंड भाई के साथ या किसी के भी साथ आके जो है ना परचेजिंग करें और उसको लेके बिस्मिल्लाह करें 10-20 हज़ार रुपये से, तो आपको एक अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। ये बाहर तो जो है ना बड़े इम्पोर्टर है, वो माल मंगवाते हैं, हम लोग उनसे ले लेते हैं बड़ी क्वांटिटी में, ठीक है, वज़न के हिसाब से। और फिर जो है ना हमारे पास शहर के कस्टमर आते हैं, हम उनको जो है ना वज़न के हिसाब से देते हैं, उनको काफ़ी सस्ता पड़ जाते हैं। और वो कोई ऑनलाइन बेचते हैं, कोई जो है ना टिया लगा के बेचते हैं, कोई दुकान लगा के बेचते हैं, तो गरीबों का अच्छा खासा गुजारा हो जाता है इससे। हमारे पास जो बर्तन आ रहे हैं वो कनाडा से आ रहे हैं, और ये जो खिलौना आ रहे हैं ये जो है ना जर्मनी से आ रहे हैं, और ये जाली वाला पर्दा लगा हुआ है ये भी जर्मनी से आ रहे हैं, और ये स्टॉलर है, दुपट्टा है, ये दुबई से आते हैं। ये पर्स पड़े हुए स्कूल बैग है, सफरी बैग है, कम क्वांटिटी में भी हम कस्टमर को दे देते हैं। ये जो है ना ये भी कनाडा से आ रहे हैं। और 5000 से मिनिमम 5000 से आप अपना कारोबार स्टार्ट कर सकते हो। और ज़्यादातर लेडीज़ भी यहाँ आती है, वो भी जो है ना घरों में ऑनलाइन बेचती है। ये पर्स हो गया, कॉस्मेटिक्स हो गया, स्कूल बैग हो गया, सफरी बैग हो गया, तो कम से कम आप 5000 10,000 से अपना कारोबार स्टार्ट कर सकते हो। आप यकीन मानो ये खिलौने जो आता है, ये कपड़े जो आता है, तो गरीबों के लिए ये माल जो है बहुत सुदमन है। जिस तरह से आपका जो बाज़ार लगते हैं, जुम्मा बाज़ार, इतवार बाज़ार, मंगल बाज़ार, उसमें ये लोग आते हैं, एक एक बंडल 2-2 बंडल लेके जाते हैं, हज़ारों के हिसाब से ये माल निकलता है, जो गरीबों के लिए बहुत बड़ा सहूलत है। अगर आप एक शर्ट बनाता है 200-300 में, तो आपको यहाँ मिल जाता है 10 रुपये में, 15 रुपये में। तो ये सब गरीबों के लिए जो ये कपड़ा आता है, और उसमें अच्छे कपड़े भी मत है, जो फिर इसके सफाई कर देता है और आगे बेचता है, तकरीबन वो फिर 200, 400, 500 रुपये के भी बिकता है। लेकिन ज़्यादातर ये गरीबों के लिए ये बहुत सहूलत है इस मार्केट में। और वो लोग जो सुजुकी वाले हैं या 1000-15,000 जो उसके माना तनख्वाह होता है, उन लोगों ने जो सरमाया गुजारी किया है, यानी उससे बेहतर है जो नौकरी करता है तो उससे ज़्यादा निकलता है उनके लिए। तो ये तो है, यहाँ पे लोगों ने ऐसा कि खाली हाथ भी स्टार्ट किया है काम, यानी 5000 या 10,000 या 15,000 से स्टार्ट किया है। वो आजकल अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे कमा रहे हैं, लेकिन मेहनत से गवर्नमेंट की तरफ से उनका कोई तवज्जो नहीं है। अगर काश के गवर्नमेंट में यहाँ ताउन करता रोड का और बिजली का, तो ये मार्केट में तो और भी काम वो बढ़ जाता, और बंदे जो मेन बिजनेसमैन है वो आ जाते हैं इसमें। अभी ये हमारा गरीब तबका जो है इधर काम करता है, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हज़ारों से स्टार्ट किया है, अभी लाखों में काम कर रहा है। देख सकते हैं कि अभी मैं एशिया की सबसे बड़ी मार्केट में बैठा हूँ, लंडा मार्केट। इस मार्केट का नाम है तंबाकू मार्केट। सबसे पहला इशू कि यहाँ लोड शेडिंग का रूटीन देख लें कि लाइट है नहीं। आगे यहाँ पर कस्टमर आता है तो देखें गुप अंधेरा नज़र आ रहा है।
اس کے علاوہ اور بھی سہولیات کچھ چاہیے گورنمنٹ کی طرف سے، جو مثال کے طور پہ یہ روڈ ہے مین روڈ، اس کو بننا چاہیے۔ باقی اس کے علاوہ ہر بندہ کاروبار آج کل اسی فیلڈ میں آ رہا ہے، چاہے وہ رینجر کی فیلڈ میں ہو، پولیس کی فیلڈ میں ہو، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ اس کام میں آ رہا ہے۔ وہ 2500 سے سٹارٹ کرتا ہے، 2000 سے سٹارٹ کرتا ہے، پھر آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کر کے اپنا کاروبار بڑھا رہے ہیں۔ میں تقریباً مجھے اس فیلڈ میں 3 سال ہو گئے، اور 3 سال ایسے ہوگا کہ ہر کسٹمر کے ساتھ ڈیلنگ کرنا آتی ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، مطلب کہاں سے مال آ رہا ہے کسٹم سے، اور کھلونا کیا ریٹ پہ آ رہا ہے، کہ برتن ٹوائس ہے، مختلف آئٹم ہوتے ہیں۔ یہ لنڈا کا آئٹم ہوتا ہے کپڑا، اس کے علاوہ ٹوائس ہوتے ہیں، برتن ہوتے ہیں، پوٹس وغیرہ ہوتے ہیں، تو یہ کافی آئٹم مختلف قسم کے آتے ہیں۔ لندن ہوتا ہے، جرمنی، امریکن، سارے مختلف لاٹ کے مطابق ہوتے ہیں۔ ہر چیز ملتی ہے، مطلب 10 روپے کی چیز بھی آپ کو، پہلے تو وہ ہوتا تھا کہ لنڈا مارکیٹ میں بولتے تھے کہ پورا لاٹ اٹھایا جائے، چاہے وہ لاکھ روپے کا یا 50,000 کا ہے۔ اب تو یہاں پر چھوٹے چھوٹے گودام بھی بنے ہوئے ہیں، جنہوں نے یہ سہولیت دے دی ہے کہ 1 پیس لے لیں آپ، یا 2 پیس لے لیں، یا 10 پیس لے لیں، آپ کو انشاءاللہ آسانی سے مل جائیں گے۔ اس طریقے سے یہ آسان طریقہ ہے بزنس سٹارٹ کرنے کا۔ یہاں جاب سے 10 گنا فائدہ ہے بزنس کرنے میں۔ تقریباً جو ہے نا 50% جو ہے لیڈیز نے رابطہ کیا ہے۔ لیڈیز نے رابطہ کر کے یہ بولا ہے کہ گھر میں کون سا کاروبار شروع کیا جا سکتا ہے، تو گھر میں کاروبار شروع کرنے والا بیسٹ کام یہی ہے۔ تو گھر پہ وہ پرس وغیرہ منگا لیتے ہیں، یا لیڈیز سوٹ وغیرہ منگا لیتے ہیں، پھر وہاں سے وہ آگے سپلائی کرتے ہیں۔ دیکھو یہ لنڈے کا کام ہے ہمارا، تقریباً جو ہے نا میرا خود جو ہے نا یہاں پہ تقریباً 5-6 سال سے یہ کام ہے، لیکن یہ بہت پرانا کام ہے۔ ایشیا کا سب سے بڑا لنڈا مارکیٹ کہلاتا ہے۔ یہاں پہ جو ہے نا باہر کے جو پریلب، جو استعمال شدہ جو برتن ہوتے ہیں، بیگ ہوتے ہیں، کھلونے ہوتے ہیں، اس طریقے سے جو مختلف جو لنڈے کا مال ہوتا ہے، سارا ایشیا کا سب سے بڑا مارکیٹ ہے۔ یہاں سے پھر ایران ہو گیا، افغانستان ہو گیا، ایشیا اور جو ممالک ہیں ادھر پاکستان کے علاوہ، وہاں پہ بھی یہاں سے بہت زیادہ مال جاتا ہے۔ پاکستان کی اگر بات کی جائے تو پاکستان میں سب سے زیادہ مال یہاں پہ پنجاب ہو گیا، اور خیبر پختونخوا میں جو ہے نا اکثر جو ٹھنڈے جگہ ہے وہاں پہ بھی یہاں پہ بہت زیادہ مال جاتا ہے۔ ہمارے پاس جو ہے نا زیادہ تر جو ہمارے جو خود گودام پہ زیادہ تر مال آتا ہے امریکہ سے۔ اگر اور ممالک کی بات کی جائے تو یورپ کنٹری سے اور UK سے جو ہے نا زیادہ مال آتا ہے ہمارے پاس۔ بالکل صحیح بات ہے۔ یہاں پہ جو ہے نا اگر ٹیکس کی بات کی جائے، پاکستان میں جس طرح یہاں پہ کوانٹٹی میں جتنے مقدار میں یہاں پہ مال اترتا ہے، تو کسی اور مارکیٹ آپ کو نہیں ملے گا پاکستان کے کسی اور شہر میں یا کوئی اور جگہ پہ آپ کو کوئی اتنا بڑا مارکیٹ نہیں ملے گا۔ یہاں پہ دنوں میں جو ہے نا 100, 200, 300 کنٹینر اترتے ہیں، تو اس لحاظ سے جو ہے نا وہ لوگ ٹیکس بھی بھرتے ہیں، ٹیکس بھی اتنے زیادہ ٹیکس بھرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہاں پہ جو ہے نا اگر آپ روڈ کی حالات دیکھیں تو روڈیں بھی یہاں پہ جو ہے نا خراب ہے، سیکیورٹی کے انتظامات دیکھے جائے تو وہ بھی اتنے نہیں ہیں۔ تو انشاءاللہ اگر اور بھی یہاں پہ کوئی مطلب سہولت دیں گے تو یہ مارکیٹ اور بھی اچھا ہو جائیں گے۔ پاکستان کا بھی فائدہ ہے، کیونکہ یہ پاکستان کے علاوہ یہاں پہ ایران ہو گیا، افغانستان ہو گیا، ادر کنٹریوں پہ بھی یہاں پہ مال جاتا ہے۔ تو حکومت بالا سے یہ درخواست بھی ہے کہ یہاں پہ جو ہماری کچھ پریشانی ہے کہ ان کو بھی حل کریں۔ یہ لنڈا بازار غریبوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ جو لوگ اپنے بچوں کو مہنگے کھلونے نہیں دلا سکتے، انہیں یہ مال بہت سستے داموں کسی اتوار یا جمعہ بازار سے مل جاتا ہے۔ کسٹم ڈیوٹی یا پھر مڈل مین پھر دوبارہ فروخت ہونے کے باوجود قیمت 10 گنا سے بھی زیادہ کم ہوتی ہے۔ اسی لیے اشیاء ہر عام و خاص کی دسترس میں ہوتی ہے۔ اس مارکیٹ کو سب سے زیادہ نقصان امن کمیٹی اور گینگ وار کے دور میں ہوا، جب خریدار ان گلیوں میں بھی بیٹھنا اپنا قصور سمجھتے تھے۔ آج اس وقت ان بازاروں میں مری، کاغان، ناران، سوات اور دیگر سیاحتی مقامات کے دکاندار بھی بڑی تعداد میں خریداری کر رہے ہیں، جو بعد میں اسی مال کو امپورٹنٹ بول کر ٹورسٹ حضرات سے اچھا خاصا معاوضہ وصول کرتے ہیں۔ یہاں کے دکانداروں کا کہنا ہے کہ اگر یہاں سے کوئی چند بوری خرید کر لے جاتا ہے تو کم از کم بآسانی اپنا سرمایہ دگنا کر لیتا ہے۔ اس مارکیٹ سے اسلام آباد، ملتان، لاہور، ساہیوال، فیصل آباد اور دیگر شہروں تک یہ کھلونے، کپڑے اور برتن پہنچائے جاتے ہیں۔ یہ استعمال شدہ سامان غریبوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں، لیکن اس صنعت کو پذیرائی کی ضرورت ہے تاکہ مزید لوگ اس کام کو روزگار بنا کر اپنی بے روزگاری دور کر سکیں۔